बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरत हदीस नंबर 334 से 348 में तयम्मुम के अहकाम और मसाइल बयान किए गए हैं। चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करते हुए हिम्मत अफजाई करें। हदीस नंबर 345। अगर गुस्ल की हाजत हो और पानी ना मिले तो क्या नमाज ना पढ़ी जाए? अब्दुल्ला ने फरमाया, हाँ, अगर मुझे 1 महीने तक भी पानी ना मिलेगा तो मैं नमाज ना पढ़ूंगा। अगर इसमें लोगों को इजाज़त दे दी जाए तो सर्दी मालूम करके भी लोग तयम्मुम से नमाज पढ़ लेंगे। अबू मूसा कहते हैं कि मैंने कहा कि फिर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हा के सामने हज़रत अम्मार रज़ी अल्लाह अन्हा के कौल का क्या जवाब होगा? बोले कि मुझे तो नहीं मालूम है कि उमर रज़ी अल्लाह अन्हा अम्मार रज़ी अल्लाह अन्हा की बात से मुतमईन हो गए थे। हदीस नंबर 346। मैं अब्दुल्ला बिन मसूद और अबू मूसा अशरी की खिदमत में था। अबू मूसा ने पूछा कि अबू अब्दुर्रहमान, आपका क्या ख्याल है कि अगर किसी को गुस्ल की हाजत हो और पानी ना मिले तो वो क्या करे? अब्दुल्ला ने फरमाया कि इसे नमाज ना पढ़नी चाहिए जब तक इसे पानी ना मिल जाए। अबू मूसा ने कहा कि फिर अम्मार की इस रिवायत का क्या हो गया, जबकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे कहा था कि तुम्हें सिर्फ हाथ मुंह का तयम्मुम काफ़ी था। इब्ने मसूद ने फरमाया कि तुम उमर को नहीं देखते कि वो अम्मार की इस बात पर मुतमईन नहीं हुए थे। हदीस नंबर 346 हिस्सा 2। फिर अबू मूसा ने कहा कि अच्छा, अम्मार की बात को छोड़ो, लेकिन इस आयत का क्या जवाब दोगे जिसमें जनाबत में तयम्मुम करने की वाज़ह इजाज़त मौजूद है? अब्दुल्ला बिन मसूद इसका कोई जवाब न दे सके, सिर्फ ये कहा कि अगर हम इसकी भी लोगों को इजाज़त दे दें तो इनका हाल ये हो जाएगा कि अगर किसी को पानी ठंडा मालूम हुआ तो इसे छोड़ दिया करेगा और तयम्मुम कर लिया करेगा। अम्श कहते हैं कि मैंने शकीक से कहा कि गोया अब्दुल्ला ने इस वजह से सूरत नापसंद की थी, तो उन्होंने जवाब दिया कि हाँ। हदीस नंबर 347। अगर एक शख्स को गुस्ल की हाजत हो और महीना भर पानी ना पाए तो क्या वो तयम्मुम करके नमाज ना पढ़े? शकीक कहते हैं कि हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद ने जवाब दिया कि वो तयम्मुम ना करे, अगरचे कि वो 1 महीने तक पानी ना पाए और नमाज मौक़ूफ़ रखे। अबू मूसा रज़ी अल्लाह अन्हा ने इस पर कहा कि फिर सूरतुल माइदा की इस आयत का क्या मतलब होगा? अगर तुम पानी ना पाओ तो पाक मिट्टी पर तयम्मुम कर लो। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद बोले कि अगर लोगों को इसकी इजाज़त दे दी जाए तो जल्द ही ये हाल हो जाएगा कि जब इनको पानी ठंडा मालूम होगा तो वो मिट्टी से तयम्मुम ही कर लेंगे। आमश ने कहा, मैंने शकीक से कहा, तो तुमने जनबी के लिए तयम्मुम इसलिए बुरा जाना? हदीस नंबर 347 हिस्सा 2।
انہوں نے کہا ہاں۔ پھر حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ کیا آپ کو حضرت عمار کا حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے سامنے یہ قول معلوم نہیں کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کام کے لیے بھیجا تھا۔ سفر میں مجھے غسل کی ضرورت ہو گئی لیکن پانی نہیں ملا، اس لیے میں مٹی میں جانور کی طرح لوٹ پوٹ لیا۔ پھر میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا ذکر کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے لیے صرف اتنا کرنا کافی تھا، اور آپ نے اپنے ہاتھوں کو زمین پر ایک مرتبہ مارا، پھر ان کو جھاڑ کر بائیں ہاتھ سے داہنے کی پشت کو مل لیا یا بائیں ہاتھ کا داہنے ہاتھ سے مسح کیا۔ حدیث نمبر 347 حصہ 3۔ پھر دونوں ہاتھوں سے چہرے کا مسح کیا۔ عبداللہ نے اس کا جواب دیا کہ آپ عمر کو نہیں دیکھتے کہ انہوں نے عمار کی بات پر قناعت نہیں کی تھی، اور یعلا ابن عبید نے اعمش کے واسطے سے شقیق سے روایت میں یہ زیادتی کی ہے کہ انہوں نے کہا کہ میں عبداللہ اور ابو موسیٰ کی خدمت میں تھا، اور ابو موسیٰ نے فرمایا تھا کہ آپ نے عمر سے عمار کا یہ قول نہیں سنا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اور آپ کو بھیجا۔ بس مجھے غسل کی حاجت ہو گئی اور میں نے مٹی میں لوٹ پوٹ لیا۔ پھر میں رات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے صورتحال کے متعلق ذکر کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہیں صرف اتنا ہی کافی تھا، اور اپنے چہرے اور ہتھیلیوں کا ایک ہی مرتبہ مسح کیا۔ حدیث نمبر 348۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی کو دیکھا کہ الگ کھڑا ہوا ہے اور لوگوں کے ساتھ نماز میں شریک نہیں ہو رہا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے فلاں، تمہیں لوگوں کے ساتھ نماز پڑھنے سے کس چیز نے روک دیا؟ اس نے عرض کی یا رسول اللہ، مجھے غسل کی ضرورت ہو گئی اور پانی نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر تم کو پاک مٹی سے تیمم کرنا ضروری تھا، بس وہ تمہارے لیے کافی ہوتا۔ صدق اللہ العظیم۔